बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। एक तो आईएमएफ ने थप्पड़ मारा है तहरीक इंसाफ के मुंह पे, और जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान, उन्होंने जो ख़त लिखा था और आईएमएफ से मुतालबा किया था कि पाकिस्तान को कर्ज ना दिया जाए, वो मुतालबा आईएमएफ ने रद्द कर दिया है और ये कहा है कि पाकिस्तान की जो इमदाद है, माशी इमदाद, माली इमदाद, वो जारी रहेगी। और जहाँ तक सियासी तनाज़ात का जो ताल्लुक़ है, वो उन्होंने कहा कि ये उसमें आईएमएफ का इदारा कार में नहीं आते, हम उसमें दिलचस्पी भी नहीं लेते और हम उसके ऊपर कोई कमेंट भी नहीं करना चाहते। तो लिहाजा इस मामले को उन्होंने कहा जी ये पाकिस्तान के जो इदारे हैं वही इसको देखें कि जो इंतखाबात में अगर कोई इल्ज़ामात हैं या तनाज़ात हैं, तो एक जो फ्रेमवर्क मौजूद है इदारा जाती, उस फ्रेमवर्क को इस्तेमाल किया जाए। तो पाकिस्तान की इमदाद या पाकिस्तान को आइंदा कर्ज देने के हवाले से, कर्ज ना देने के हवाले से जो मुतालबा बानी चेयरमैन पीटीआई का था, उसको जो है वो रद्द कर दिया गया है। उसको एक्सेप्ट जो है वो नहीं किया गया और मुंह की खानी पड़ी है पीटीआई को। ज़ाहिर है वो मुल्क दुश्मनी की तरफ, ये भी एक बहुत बड़ा कदम था। और वो अपने आप को वैसे तो कहते हैं जी फ़ौज भी मेरी है, इदारे भी मेरे हैं, मुल्क भी मेरा है, लेकिन उसी फ़ौज के ख़िलाफ़, उसी मुल्क के ख़िलाफ़, उसी अवाम के ख़िलाफ़ वो लेटर लिखते हैं और फिर कहते हैं जी मैं किसी के सामने झुकूंगा नहीं। फिर वो कहते रहे कि मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा, आईएमएफ के सामने नहीं जाऊँगा, इनसे कर्ज नहीं मांगूंगा। तो वो उसी आईएमएफ के पाँव पड़े हुए हैं कि वो धांधली की तहकीकात कराए। तो आईएमएफ ने तो भरपूर तरीके से जवाब दे दिया कि ये हमारा काम जो है वो नहीं है कि हम जो है वो इस तरह की सियासी गुफ्तगू के आपको जवाब देते फिरें और पाकिस्तान की जो मदद है उसको रोका जा सके। बल्कि उन्होंने कहा कि हम तो इंतज़ार में हैं कि जैसे ही काबीना तश्कील पाएगी तो हम अपना जायज़ा मिशन पाकिस्तान भेज देंगे, ताकि पाकिस्तान के साथ जो है वो नए माहदे के ऊपर भी बातचीत हो सके और जो पाकिस्तान को हमने $1 अरब का जो किस्त रहती है वो भी हम पाकिस्तान को जारी कर सकें। ये बड़ी इम्पोर्टेंट है, ये डेवलपमेंट बड़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इन लोगों ने पूरी कोशिश की थी कि आईएमएफ जो है वो पाकिस्तान को पैसे ना दे और पाकिस्तान की ये मुआशी मुश्किलात खड़ी करने की। जो मुहब्बे वतन लोग होते हैं वो ऐसा नहीं करते, लेकिन ये बानी पीटीआई ने सिर्फ अपने ज़ाती और सियासी मकासद के लिए ये हरकत की, लेकिन उनको जो है वो मुंह की खानी पड़ी और आईएमएफ ने मुंह तोड़ जवाब जो है वो इनको दिया है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि ये साथ साथ चीज़ें चल रही हैं, तो आपके साथ शेयर करते जा रहे हैं आपकी मालूमात में, ताकि मज़ीद जो है वो इजाफ़ा हो। ये फॉर्म 45, 46, 47, 48, 49, ये बड़े फॉर्म इलेक्शन कमीशन ने, और हर फॉर्म का एक मतलब है, एक मकसद है, जो कि इलेक्शन कमीशन जब ये इलेक्शन होते हैं तो उसमें जब इस्तेमाल होते हैं। तो लेकिन चूँकि ये फॉर्म 45 वेबसाइट पर जब आया तो इसमें कुछ तकरीबन कोई 1% से भी कम फॉर्म कुछ ऐसे थे जिसमें कोई कटिंग या एडिटिंग जो है वो देखी गई। अब देखिए, मुल्क भर में तकरीबन कोई 90,675 के करीब पोलिंग स्टेशन बनाए गए थे 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए। उसमें से सिर्फ चंद सौ फॉर्म हैं जिसके अंदर इंसानी गलती या दोबारा गलती के बाद गिनती के बाद इस्लाह की वजह से वो आपको उसमें वो नज़र आती है, कटिंग शटिंग जो है वो या एडिटिंग नज़र आती है, जिसको ये बुनियाद बनाकर पिछले दिनों ये गौहर खां, बैरिस्टर गौहर ने, तैमूर जगड़ा ने और सलमान अकरम राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर एक मरतबा रियासती इदारों पर जो है वो इल्ज़ामात की जो है वो बुछाड़ की। हालांकि वो गैर ज़रूरी इल्ज़ामात हैं जो कि हकीकत पर मबनी नहीं हैं, और अगर उन इल्ज़ामात में हकीकत है तो इलेक्शन कमीशन ने तो कह दिया जी आप हमसे भी रुजू कर लें। फिर इलेक्शन कमीशन के ट्रिब्यूनल्स हैं और उन ट्रिब्यूनल्स के ख़िलाफ़ भी आप आला अदालतों में अपील कर सकते हैं। अगर आपको कोई फ़ैसला पसंद नहीं आता तो आप वहाँ पर जा सकते हैं। ये गए भी हुए हैं। लेकिन एक बात समझने की है, ये दावा करते हैं पीटीआई वाले कि हमारी जो है वो 80 से ज़्यादा नशिस्तें जो हैं वो छीन ली गई। कोई 90 कह रहा है, कोई 80 कह रहा है, चलो 80 की बात कर लेते हैं। लेकिन जो पीटीआई खुद है जिसमें इन्होंने इलेक्शन लड़ा, इनके आज़ाद उम्मीदवारों ने पीटीआई की सपोर्ट से, वो सिर्फ चंद हल्के, इनकी तादाद तकरीबन कोई मीडिया रिपोर्ट्स हमने देखी हैं
اس کے مطابق 27 بنتی ہے کہ 27 حلقوں کے خلاف یہ الیکشن کمیشن کے ٹریبیونل میں گئے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں جی ہماری 180 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی کی اور 200 سیٹیں سے زیادہ سیٹیں ہماری پنجاب اسمبلی کی ہیں۔ تو اگر یہ ایسا ہے تو پھر باقی صرف 27 پہ پھر حلقوں پہ آپ کیوں گئے؟ باقی جو 53 رہتے ہیں اس پہ بھی آپ چلے جائیں، ان پہ بھی کیونکہ لیکن اس کے ثبوت نہیں ہے، شواہد نہیں ہے، سیاسی بیانات ہیں۔ اور یہ اقدام خود پی ٹی آئی کا جو الیکشن 2024 کا ہوا اس میں بڑے پیمانے پر دعوے کا جو بات کرتے ہیں، یہ اس کی ایک نفی کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ اگر یہ دھاندلی ہوئی ہے، جب پہلے بھی عمران خان نے 35 پیکچر کی بات کی تھی، بعد میں جب ان کے مطالبے اوپر 4 حلقے کھولے گئے تو اس میں بھی کچھ نہیں نکلا۔ وہ ابھی پھر کہہ رہے ہیں آج کل کہ جناب یہ 4 حلقے جو ہے وہ کھولے جائیں۔ اور اب پی ٹی آئی والوں نے ایک آپشن استعمال کر لیا، عدالتوں کا بھی، ٹریبیونلز کا بھی، فیصلہ واج ہو جائے گا تو دودھ کا دودھ جو ہے وہ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، جب 2018 کے انتخابات ہوئے تھے اس وقت جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو فارم اس وقت تھے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کیے تھے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بھی کٹنگ اور تصحیح ہے وہ نظر آئے گی آپ کو۔ اور یہ اگر آپ اس کو الیکشن کمیشن کی بے ایمانی کہیں گے یا ان کا اپنا کوئی ذاتی کہیں گے فیصلہ یا ان کی بدنیتی کہیں گے تو یہ بات حقیقت پر مبنی نہیں، پھر تو وہ کریں ہی نہ۔ پھر تو اگر ان کی بدنیتی ہو تو پھر وہ اپلوڈ ہی نہ کریں، لیکن انہوں نے کر دیے تو اس کو بھی انہوں نے جواز بنا کر صرف مرضی کے فارم کا انتخاب کیا اور میڈیا میں حالا لالا جو ہے وہ مچا دی، حالانکہ اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت جو ہے وہ نہیں تھے۔ عارف علوی آج رخصت ہوگا، اور اگر آپ جو منظر ہم نے دیکھا لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ، ظاہر ہے جی 5.5 سال آپ صدر رہے ہیں، لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ انہوں نے آج گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا، الوداعی گارڈ آف آنر ان کو پیش کیا گیا، تو واضح طور پر ان کے قدموں کی یا ٹانگوں کی لڑکھڑاہٹ ہے وہ ہمیں نظر آئی۔ ملے ان سے، اپنے سٹاف سے، پروٹوکول سے، سیکیورٹی کے لوگوں سے، سب سے ملے اور جو ہے اس کے بعد رخصت ہو گئے۔ 5.5 سال ان کا جو دور تھا عارف علوی کا، وہ تنازعات سے بھرا ہوا دور تھا، اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی، حالانکہ یہ فوج پاکستان کے سپریم کمانڈر تھے، ان کے ساتھ لڑائی، سیاسی جماعتوں سے لڑائی، پھر پی ٹی آئی کے کارکن بن کر جو حرکتیں کرتے رہے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ تو یہ باتیں کہنا اور ان باتوں کو جو ہے وہ کر کے دکھانا، پھر ان کا ٹویٹ بڑا چلتا رہا اداروں کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، انتخابات کے خلاف، وہ ساری باتیں آپ سن چکے ہیں، آ چکی ہیں۔ لیکن آج جس طرح وہ رخصت ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ یہ وقت کسی نے بچائے، کوئی حکومتی اہلکار موجود نہیں تھا، کوئی اعلیٰ فوجی آفیسر بھی موجود نہیں تھا، صرف ان کے ملٹری سیکٹری، اے ڈی سی اور سٹاف نے ان کو جو ہے وہ رخصت کیا، کیونکہ کسی سے بنا کر جو نہیں رکھی۔ اور موجودہ دنوں میں بھی کوئی پنگے بازی کرنے والے تھے تو ان کو یہ پھر میسج دیا گیا تھا کہ جناب یہ نہ کیجئے گا، ورنہ تو ہو سکتا ہے کہ ان کو پھر گارڈ آف آنر بھی نہ ملتا، صرف ان کو کہا جاتا کہ جناب سامان اٹھائیں اور گھر کو جو ہے وہ روانہ ہو جائیں۔ بہرحال یہ دنیا ہے اور دنیا کا نظام نہیں رکتا، لوگ آتے جاتے ہیں، کوئی اس دنیا میں ناگزیر نہیں ہے، بڑے بڑے آئے اور چلے گئے، تو عارف علوی بھی چلے گئے، اور کل آصف زرداری ایوان صدر کے نئے مکین ہوں گے 5 سال کے لیے، ان کی جیت یقینی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔